अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? और जनाब क्या हो रहा है? आजकल तो हम उर्दू में बहुत सीरियस होके काम कर रहे हैं, क्योंकि हमने आपके साथ जो चैप्टर स्टार्ट किया है, चैप्टर नंबर 8 हमारा है, सबक नंबर 8, जिसका नाम है एशिया का उड़ता परिंदा। तो ये एक बहुत ही मालूमाती सबक है, बहुत सीरियस होके हमने इसे सुना भी और पढ़ा भी। तो आपने इसकी रीडिंग की मशक कितनी की भाई? पढ़ाई की मशक की, इस चैप्टर को प्रैक्टिस किया आपने, पढ़ना इसकी प्रैक्टिस की, रीडिंग की। अच्छा, और रीडिंग करते हुए एक ऑडियो बना के एक वॉइस रिकॉर्डिंग अपनी टीचर को भेजी है। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। रीडिंग की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया करें, ताकि हमारी पढ़ाई बेहतरीन हो जाए। ठीक है ना, कि हम जब बुक खोले तो हम कोई भी चैप्टर बआसानी ख़ुद पढ़ने के काबिल हो जाएं। तो सबक आपने सुना भी, फिर आपने उसे ख़ुद भी पढ़ा, तो उम्मीद मुझे यही है कि आपको सबक समझ में आया होगा। तो आज की क्लास में मैंने क्या सोचा, मैंने ये सोचा कि आज हम इसी सबक के बारे में बातचीत करते हैं। ठीक है, ताकि आपको ये सबक और अच्छे से समझ में आ जाए। तो हम आज की बातचीत करें। मुझे ये बताएं पहले आप कि आपने इस सबक में था क्या, किस चीज़ के बारे में ये सबक था? आपको समझ में आई ये बात कि ये सबक किस चीज़ के मुतालिक लिखा गया है? किसी जगह के मुतालिक था, किसी अहम जगह के मुतालिक नहीं, फिर जी एक शख्सियत के मुतालिक था। वो शख्सियत कौन थे? क्या नाम था उनका? अब्दुल खालिक साहब थे। ठीक है ना, और हमें तो ये पता ही नहीं था, मुझे तो इनके बारे में नहीं पता था। जब मैंने इस किताब का ये सबक पढ़ा, तब मुझे अब्दुल खालिक साहब के बारे में पता चला कि ऐसी शख्सियत जिन्हें एशिया का तेज़ तरीन आदमी या एशिया का उड़ता परिंदा कहा जाता है, ऐसा भी कोई मौजूद है। मुझे तो नहीं पता था इससे पहले। तो मुझे उम्मीद है कि आपने भी जब ये पढ़ा होगा तो आपने बहुत कुछ नया सीखा होगा, आपको नई मालूमात मिली होंगी एक नई शख्सियत के बारे में। कौन थे अब्दुल खालिक साहब? राइटर थे, अदीब थे, ड्रामा निगार थे, कौन थे? कोई सियासी शख्सियत थे? नहीं, एक खिलाड़ी थे। बिल्कुल ठीक, एक खिलाड़ी थे। और देखें कितने छोटे से गांव से उनका ताल्लुक़ था, लेकिन इतना बड़ा एजाज़ उन्हें मिला। ठीक, तो यानी इसका मतलब क्या हुआ पता है आपको? कि हम कहीं भी रहते हों, किसी छोटे इलाके में, किसी ज़िले में, कहीं भी आगे बढ़ने के लिए हमारे पास हम कोई वजह ऐसी नहीं है कि हम कहें कि भाई ये मसला था इसलिए हम ये काम नहीं कर सके, ये मसला था इसलिए हमने सोचा बहुत था, लेकिन अगर हमारे पास, हम छोटे शहर में रहते हैं ना, इसलिए हम आगे नहीं बढ़ सके। ऐसा नहीं है। आपकी लगन सच्ची हो, आप मेहनती हो, तो आप कहीं भी रहते हो, आपको कोई नहीं रोक सकता, आप आगे बढ़ सकते हैं, कामयाब हो सकते हैं। ठीक है, अच्छा चलें, अब आप मुझे ये बताइए कि अब्दुल खालिक साहब के गांव का नाम क्या था? जल्दी से बताइए। मैंने आपसे कहा ना कि वो छोटे से गांव से ताल्लुक़ रखते थे, पाकिस्तान के एक छोटा सा हिस्सा था। क्या नाम था उनके गांव का? बताइए मुझे जल्दी से। जी, गांव का नाम था कलियाल गांव। क्या नाम था गांव का? कलियाल गांव। आपने इससे पहले नाम सुना है कलियाल गांव का? कुछ बच्चों ने सुना होगा और कुछ बच्चों के लिए ये नाम नया होगा, लेकिन जी हाँ, ये पाकिस्तान का ही गांव है जिसका नाम है कलियाल गांव। ठीक, तो अब्दुल खालिक साहब का ताल्लुक़ किस गांव से था? कलियाल गांव से, याद रखिएगा। चलें, अब आप मुझे ये बताइए कि प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस किस मुल्क का तमगा है? हर मुल्क का एक तमगा अलग होता है, यानी जो अवार्ड्स दिए जाते हैं वो हर मुल्क का एक ख़ास अवार्ड होता है। तो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस किस मुल्क का तमगा है? जल्दी से बताइए, याद रखिएगा, ये पाकिस्तान का तमगा है। ठीक है, ये पाकिस्तान का तमगा है, यानी ये पाकिस्तान का वो तमगा है जो अपने ख़ास लोगों को दिया जाता है। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस उनकी खिदमात के सिले में,
انہوں نے کوئی ایسا کام کیا ہو، ملک کے لیے کچھ ایسا کیا ہو، کوئی ایسی خدمت کی ہو جس کے اعزاز میں جس کو کے لیے آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے اب یہ بتائیے کہ عبد الخالق صاحب کو یہ تمغہ کب ملا تھا؟ یاد ہے آپ کو کون سے سن میں تمغہ ملا تھا؟ 1960 میں، 1954 میں؟ نہیں. او پھر کب ملا تھا؟ 1958 میں. بالکل ٹھیک. کب ملا تھا؟ 1958 میں انہیں کون سا تمغہ ملا تھا؟ پرائڈ آف پرفارمنس. اور یہ عبد الخالق صاحب کا سب سے پسندیدہ اعزاز تھا. انہیں بہت سے اعزازات ملے تھے، بہت سے میڈلز ملے تھے، بہت سے تمغے ملے تھے، لیکن تمام میں انہیں کون سا تمغہ، کون سا اعزاز پسند تھا؟ پرائڈ آف پرفارمنس کا، جو انہیں کس سن میں ملا تھا؟ دوبارہ سے بتائیے مجھے جلدی سے. 1958 میں. ٹھیک ہے، بالکل نہیں بھولیں گے اب. اچھا اب مجھے یہ بتائیے کہ 1954 کے ایشین گیمز عبد الخالق صاحب کے لیے کیوں اہم تھے؟ 1954 میں انہوں نے ایشین گیمز میں حصہ لیا تھا، تو یہ سن اور اس میں جو یہ گیمز میں حصہ لیا تھا انہوں نے ایشین گیمز میں، یہ ان کے لیے کیوں اہم تھے؟ کیا ایسا واقعہ ہوا تھا کہ ان کے لیے یہ سال اور یہ جو کھیل تھا، یہ مقابلہ تھا، یہ بہت اہمیت کا حامل ہو گیا تھا؟ کیا ایسی چیز ہوئی تھی؟ جی ہاں، عبد الخالق صاحب نے دوڑ کا یعنی ریس میں ایک نیا ریکارڈ بنایا تھا اور انہیں ایشیا کا اڑتا پرندہ یہ اعزاز انہیں ملا تھا، یعنی انہیں ایک نام دیا گیا تھا ایشیا کا اڑتا پرندہ. تو ظاہر سی بات ہے جب اتنا بڑا نام ملا، اتنا بڑا اعزاز ملا، تو یہ سال اور یہ گیم، یہ مقابلے ان کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہو گئے. کون سا سن تھا؟ 1954. اور گیمز کون سے تھے؟ ایشین گیمز. ٹھیک ہے، تو یہ بھی نہیں بھولنا آپ نے. چلیں اب مجھے بتائیے کہ کیا عبد الخالق صاحب کے خاندان کو کھلاڑیوں کا خاندان کہا جا سکتا ہے کہ ان کے علاوہ بھی ان کے خاندان میں اور بھی لوگ تھے جو اسپورٹس سے تعلق رکھتے تھے، کھیلوں سے تعلق رکھتے تھے، تو ہم ان کے خاندان کو کھلاڑیوں کا خاندان کہہ سکتے ہیں؟ جی ہاں، ہم ان کے خاندان کو کھلاڑیوں کا خاندان کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے سب بھائی اور بیٹے کسی نہ کسی کھیل سے تعلق رکھتے تھے. ٹھیک ہے، یعنی ان کی پوری فیملی اسی شعبے سے وابستہ تھی، کھیلوں سے وابستہ تھی. ٹھیک، تو آج ہم نے کیا کیا؟ جو سبق ہم نے پڑھا اسی کے متعلق بات چیت کی، اور یہ بات چیت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو یہ ساری معلومات آپ کی ریکال ہو جائیں اور آپ کبھی بھی ان چیزوں کو نہ بھولیں. اب آپ کیا کریں گے؟ جو آپ کو پتہ چلا، ہم نے عبد الخالق صاحب کے بارے میں ایک چھوٹا سا ہم نے ڈسکس کیا، ان کی معلومات کے بارے میں بات کی. اب جو معلومات آپ کو ملی ہے عبد الخالق صاحب کے بارے میں، ایک چھوٹا سا وائس نوٹ بنائیے گا اس کے متعلق، اور پھر وہ وائس نوٹ اپنی ٹیچر کو سینڈ کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، چلیں پھر مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہوتی ہے ملاقات. اللہ حافظ. Thank you.